We are all doing well. Today topic for discussion is subfertility. सबफर्टिलिटी आपके पास की एक प्राइमरी है और एक सेकेंडरी है. प्राइमरी होता है कि आपके पास कपल हु हैव नेवर बीन कंसीव, ठीक है. सेकेंडरी में क्या होता है कि प्रीवियसली कंसीव किया हुआ है, उसके बाद पेशेंट को सबफर्टिलिटी हुई है. तो अगर एक दफ़ा प्राइमरी के अपने कॉजेज़ है, फिर सेकेंडरी के अपने कॉजेज़ है. प्राइमरी में आपके पास ओवुलेशन वाले जो फैक्टर्स है, ओवरीज के फैक्टर ज़्यादा आते हैं इसमें, ठीक है. और दूसरा एक एंडोमेट्रियम में कोई इशू है. सेकेंडरी में यूजुअली हमारे पास ट्यूबल फैक्टर ज़्यादा आती हैं, ठीक है. कोई पेशेंट को कोई क्रॉनिक पीआईडी हो गया है, इन्फेक्शंस, या आपके पास पेशेंट डिलीवरी के बाद एंडोमेट्राइटिस पेशेंट को गए तो उसकी वजह से एडिशंस बन जाती है, या डीएनसीज वगैरह हुए हैं. तो सेकेंडरी के कॉजेज़ ज़्यादातर हमारे पास ट्यूबल हैं, और प्राइमरी आपके पास ओवुलेटरी और एंडोमेट्रियल फैक्टर्स आपके पास है, ठीक है. सो जो सबफर्टिलिटी बेसिकली क्या है, इट इज़ फेलियर टू कंसीव आफ्टर रेगुलर सेक्सुअल इंटरकोर्स फॉर 1 or 2 years इन द एब्सेंस ऑफ एनी रिप्रोडक्टिव पैथोलॉजी, ठीक है. तो पेशेंट कंसीव नहीं कर पाती रेगुलर इंटरकोर्स के बाद आफ्टर 1 to 2 years विदाउट एनी रिप्रोडक्टिव पैथोलॉजी, ठीक है. और इसमें आपके पास क्या कहते हैं कि आप पेशेंट आ जाए तो आपने पेशेंट से हिस्ट्री पूछनी है, कि इंटरकोर्स के बारे में आपने पूछनी है, और पेशेंट को पता है कि नहीं ओवुलेशन टाइमिंग, ठीक है. तो आप अगर पेशेंट 2 to 3 टाइम अ वीक इंटरकोर्स कोइटल फ्रीक्वेंसी उनकी है तो मींस ये नॉर्मल है. और फॉर एग्जांपल पेशेंट का ओवुलेशन टाइम पता है और उसी टाइम पे वो इंटरकोर्स करते हैं तो मींस दिस इज़ ड्यू टू विदाउट एनी अदर कॉजेज़ हो सकती है, या विदाउट एनी कॉज भी हो सकती है और कोई कॉज भी हो सकता है, ठीक है. तो फर्दर फिर आप पेशेंट को इवेलुएट करते हैं, ठीक है. सो मुख्तलिफ रिस्क फैक्टर्स है इसमें. नेचुरल कंसेप्शन क्या होता है कि फॉर वोमेन विद नॉर्मल मेंस्ट्रुअल साइकिल ऑफ 28 डेज ओवुलेशन अकर एट अराउंड डे 14, ठीक है. तो आपसे एसबीए में पूछ सकते हैं कि नॉर्मली जो मेंस्ट्रुअल साइकिल 28 डे का ओवुलेशन कब होती है, तो डे 14. 32 में भी अगर है तो डे 14 पे होगी. लेकिन इसमें अगर आपके पास पूछे कि अगर आप ओवुलेशन को कंफर्म करने के लिए डे 21 प्रोजेस्टेरॉन आप कब करते हैं, तो 28 डे पे आपका जो प्रोजेस्टेरॉन आप करेंगे तो वो डे 21 का करेंगे. और अगर आपके पास 32 डे का साइकिल है तो फिर आप प्रोजेस्टेरॉन आप 28 डे पे करेंगे, ठीक है. तो ये आपको डिफरेंस पता होना चाहिए कि अगर ओवुलेशन को कंफर्म करने के लिए 28 डे साइकिल में हम डे 21 पे करते हैं, और डे जो 32 डेज़ का साइकिल होता है उसमें हम डे 28 पे करते हैं, ठीक है. सो द एवरेज आपके पास एसबीए आपका के सर्वाइवल टाइम ऑफ oocyte इज 24 आवर्स, और जो स्पर्म का है अप टू 7 डेज़, ठीक है. यूजुअली हमारे पॉपुलेशन में 90% ऑफ द कपल कंसीव कर लेते हैं आफ्टर रेगुलर अनप्रोटेक्टेड इंटरकोर्स फॉर 3 years, ठीक है. तो 90% कंसीव कर लेते हैं. सेवरल फैक्टर्स इफ़ेक्ट कर सकते हैं, जैसे एज हो गया, स्मोकिंग, कोइटल फ्रीक्वेंसी अगर पेशेंट की कम है, अल्कोहल, एक बॉडी वेट, ओवर वेट, या बीएमआई लो, ड्रग्स कुछ ऐसे इफेक्ट जैसे नॉन स्टेरॉयडल एंटी इन्फ्लेमेटरी ड्रग्स इनहिबिट ओवुलेशन, क्योंकि बेसिकली ये एंटी प्रोस्टाग्लैंडिन है. तो इसकी वजह से फिर क्या होता है कि मोर्टेलिटी, और इनमें बेसिकली जो हमारे पास सीलिया होता है तो वो इफ़ेक्ट करते हैं. ये एंटी प्रोस्टाग्लैंडिन है ना, तो ये आपके ट्यूबल के जो सीलियाज हैं ये एनसेड उसको इफ़ेक्ट करते हैं. तो यूजुअली हम पेशेंट को एडवाइस करते हैं कि वो एनसेड्स ना लें. अगर फॉर एग्जांपल पेशेंट कंसीव करना चाहे, कीमोथेरेपी अगर पेशेंट ले रहे तो ऑब्वियसली वो डिस्ट्रॉय करेंगे आपके ओवरीज को, जो गैमीट्स हैं. और समेटेडीन, सल्फासेलेजीन, एंड्रोजन इंजेक्शन यूजुअली अफेक्ट स्पर्म क्वालिटी. और ऑक्यूपेशनल हैजर्ड एक्सपोजर टू केमिकल रेडिएशन एडवर्सली अफेक्ट मेल एंड फीमेल इनफर्टिलिटी. सो आपके पास अगर पेशेंट इनफर्टिलिटी के साथ आई है तो आप पेशेंट को एडवाइस करें कि अगर कोई कॉज आपको नहीं मिल रहा तो पेशेंट को एडवाइस करेंगे आप फॉलिक एसिड्स, ठीक है. और दूसरा ये कि आप इनमें रुबेला स्क्रीनिंग भी करेंगे, ठीक है. क्योंकि रुबेला वैक्सीनेशन भी आप देंगे टू अवॉइड इन्फेंट बीइंग इफेक्टेड विद कंजेनिटल रुबेला सिंड्रोम. तो रुबेला की आप अगर फॉर एग्जांपल पेशेंट आई है तो आप वैक्सीनेशन करवा सकते हैं, लेकिन फिर पेशेंट को आपने एडवाइस करना है कि 1 month तक पेशेंट कंसीव ना करे, ठीक है. मेल फीमेल इनफर्टिलिटी के क्या ओवुलेशन प्रॉब्लम्स है, जिसमें मोस्ट कॉमन कॉज आपके पास पीसीओज है, हमने बड़े डिटेल में पढ़ा है. और दूसरे कॉजेज़ आपके पास क्या हो सकती हैं जो एनोवुलेशन कर सकते हैं, हाइपरथायराइडिज्म, हाइपोथायराइडिज्म, हाइपरप्रोलेक्टिनीमिया. तो ये आपका ओवुलेशन को इफ़ेक्ट कर सकता है. अच्छा, ट्यूबल ब्लॉकेज
PID پیلوک انفلیمیٹری ڈیزیز موسٹ کامن کاز اس میں کلیمیڈیا انفیکشن کی وجہ سے، ٹھیک ہے. اور جو کلیمیڈیا PID موسٹ کامن کاز آف جو وہ ہے وہ کلیمیڈیا ہے آپ کا، ٹھیک ہے. ادر انفیکشنز بھی لیکن موسٹ کامن کاز آپ کے پاس کلیمیڈیا. تو ٹیوبر بلاکیج یوزولی سیکنڈری انفرٹیلیٹی میں زیادہ امپورٹنٹ ہوتا ہے. اچھا، اوویرین ریزرو آپ کن پیشنٹ میں کرتے ہیں؟ اینٹی ملیرین ہارمون لیول ان میں کرتے ہیں. فار ایگزامپل ایج آپ کے پاس زیادہ ہے، 35 ایئرز آف ایج ہے، اور آپ کو لگ رہا ہے کہ کیونکہ اس میں آپ کے پاس اس سائڈ کی وہ کم ہو جاتی ہے، ریزرو کم ہو جاتے، تو پھر اس میں آپ پیشنٹ کے AMH لیول آپ کرواتے ہیں کہ پیشنٹ کا دیکھتے ہیں کہ اوویرین ریزرو کتنا ہے، ٹھیک ہے. تو AMH کہاں سے پروڈیوس ہوتا ہے؟ گرینولوزا سیل سے پروڈیوس ہوتا ہے، ٹھیک ہے. یہ بھی آپ کا SBA آ سکتا ہے کہ AMH کہاں سے ریلیز ہوتا ہے. اٹ از بیسیکلی پروڈیوس بائی گرینولوزا سیل. اور مارکر فار اوویرین ریزرو. اچھا، انڈومیٹریل فیکٹرز آپ کے پاس کیا آ سکتے ہیں؟ فائبرائڈ آ سکتے ہیں، سب میوکوزل فائبرائڈ ہم نے پڑھا تھا، ٹھیک ہے. اور دوسرا کیا ایڈیشنز ہوتے ہیں کہ پالپ، یہ میں نے آپ کو یہ ساری چیزیں بتائی تھی، ٹھیک ہے، کہ انفرٹیلیٹی کی کازز ہیں. اچھا، اس کے بعد پھر آپ کے پاس میل سب فرٹیلیٹی. تو میل میں بھی کازز آپ کے پاس مختلف کازز ہیں. آپ کے پاس جرنل اسٹریس، الکوہل، اسموکنگ، ممز کی وجہ سے افیکٹ ہو سکتے ہیں، ٹھیک ہے. اگر فار ایگزامپل کوئی ٹیسٹیکولر ٹیومر ہے، انگوائنل ایریا پہ ٹراما ہوا ہے، انڈیسینڈڈ ٹیسٹیز ہیں، یا ڈائبٹیز میں بڑا ڈائبٹیز ہائپر ٹینشن اگر میل کو ہے تو ان میں بھی کیا ہوتا ہے، ریٹروگریڈ ایجیکولیشن ہوتی ہے، تو ان میں بھی پھر افیکٹ کرتی ہیں فرٹیلیٹی کو. اور دوسرا یہ کہ آکوپیشن امپورٹنٹ ہے. یوزولی ٹرک ڈرائیورس کیا ہوتا ہے کہ پرولونگ سیٹنگ کی وجہ سے ٹیمپریچر میں چینج آتا ہے، کیونکہ ٹیسٹیز آر ویری سینسٹیو فار ٹیمپریچر. تو اگر ٹیمپریچر زیادہ ہوتا ہے تو اسی طرح وہ کام نہیں کرتے، اسپرمس پروڈکشن اس طرح نہیں ہوتی. تو یہ کاز آپ نے مست پوچھنا ہے. آکوپیشن آئیڈیل آپ کے پاس دونوں کپل ہونے چاہیے تاکہ آپ ان سے ڈیٹیل ہسٹری لیں. فیمیل کی الگ لیں، ٹھیک ہے. PCOS کے سارے فیچرز آپ پوچھیں گے. اینڈومیٹریوسس کے ہسٹری میں آپ پوچھیں گے کہ وہ بھی ایک کاز آف انفرٹیلیٹی ہے. آپ ہسٹری آف اینی ڈسچارج کا پوچھیں گے کہ PID کو رول آؤٹ کرنے کے لیے، ٹھیک ہے. اور آپ نے ہسٹری آف تھائرائڈ والے سمٹمز پوچھنے ہیں، پرولیکٹینیمیا، ہائپر پرولیکٹینیمیا کے فار ایگزامپل ہیڈ ایک، بلرنگ آف ویژن یا بریسٹ ملک ڈسچارج تو نہیں ہے، ٹھیک ہے. اور میل میں آپ نے یہ والے سارے پہلے آکوپیشنل اسٹریس ریلیٹڈ پوچھنا ہے. ڈرگس تو کوئی نہیں، اسٹیرائڈس بہت افیکٹ کرتے ہیں اسپرم کوالٹی کو اور اسپرم کے افیکٹ کرتے ہیں. اور ادر آپ کے پاس جو اینٹی سائیکوٹک ڈرگز ہیں، ٹھیک ہے. تو یہ ہسٹری لے کے پھر آپ پیشنٹ سے ساری ہسٹری آپ نے پوچھنی ہے، ٹھیک ہے. ہسٹری میں اور پھر ایگزامینیشن کرنی ہے بوتھ میل اینڈ فیمیل کے، ٹھیک ہے. جو ہسٹری آف مامز میزل ہو گیا، اور آپ نے کوئٹل فریکوینسی امپورٹنٹ ہے، ٹھیک ہے، وہ آپ نے پوچھنا ہے. اور پریویس کوئی آپ کی پریگنینسی تھی یا نہیں. میڈیکل اور سرجیکل ہسٹری پوچھنا ہے. سرجیکل ہسٹری میں امپورٹنٹ ہے کہ کوئی ٹیوبل سرجری تو نہیں ہوئی، یا میل میں کوئی ٹیسٹیکولر ٹراما یا ٹیسٹیز پہ کوئی سرجری تو نہیں ہوئی، ٹھیک ہے. تو یہ امپورٹنٹ کاز ہیں. انویسٹیگیشن آپ جو انفرٹیلیٹی میں آپ کرتے ہیں LH-FSH Day 2 LH-FSH، کیونکہ Day 2 پہ سارے وہ جو وہ ہیں وہ کم ہو جاتے ہیں، ٹھیک ہے. تو اس میں